नाज़रीन, आपने अक्सर लोगों से सुना होगा कि नबी करीम ने सारी ज़िंदगी नमाज के लिए आज़ान नहीं दी। वो कौन सी वजह थी कि जिसकी वजह से नबी करीम ने अज़ान नहीं दी? हकीकत ये है कि वाकई नबी करीम ने ज़िंदगी में कभी आज़ान ही नहीं दी। इस बात में कितनी सदाकत है, आज की वीडियो में हम आपको तफसील से सारी बात बताएंगे। लेकिन इससे पहले कुछ अहादीस और अज़ान की फजीलत के बारे में समाअत फरमाइए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम ने इरशाद फरमाया कि मुअज्जिन के गुनाह वहां तक माफ कर दिए जाते हैं जहां तक इसकी आवाज पहुंचती है। यानी अगर इतनी मुसाफत तक की जगह उसके गुनाहों से भर जाए तो भी वो सब गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। जानदार और बेजान जो मुअज्जिन की आवाज सुनते हैं वो सब क़यामत के दिन इसके लिए गवाही देंगे कि मुअज्जिन की आवाज पर नमाज में आने वाले के लिए 25 नमाजों का सवाब लिख दिया जाता है और एक नमाज से पिछली नमाज तक के दरमियानी मुकात के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम ने इरशाद फरमाया कि मुअज्जिन की आवाज़ जहाँ जहाँ तक पहुँचती है वहाँ तक उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। हर जानदार और बेजान जो उसकी अज़ान को सुनते हैं उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। रवायत में है कि हर जानदार और बेजान इसकी अज़ान का जवाब देते हैं। हज़रत अबू सासा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हज़रत अबू सईद ने मुझसे फरमाया कि जब तुम जंगलात में हवा हुआ करो तो बुलंद आवाज से अजान दिया करो, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह को ये इरशाद फरमाते हुए सुना कि मुअज्जिन की आवाज को जो दरख्त, मिट्टी के टीले, पत्थर, जिन और इंसान सुनते हैं वो सब क़यामत के दिन मुअज्जिन के लिए गवाही देंगे। हज़रत बर्रा बिन आज़ब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम ने इरशाद फरमाया, बिलाशुबा अल्लाह ताला अगली सफ वालों पर रहमत भेजते हैं। फरिश्ते उनके लिए दुआए रहमत करते हैं और मुअज्जिन के इतने ही ज्यादा गुनाह माफ किए जाते हैं जितनी हद तक वो अपनी आवाज बुलंद करे। जो जानदार और बेजान उसकी अजान को सुनते हैं इसकी तस्दीक करते हैं और मुअज्जिन को इन तमाम नमाजियों के बराबर अजर मिलता है जिन्होंने इसके साथ नमाज पढ़ी। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम ने इरशाद फरमाया, जिसने 12 साल अजान दी उसके लिए जन्नत वाजिब होगी। उसके लिए हर अजान के बदले में 60 नेकियां लिखी जाती हैं और हर अकामत के बदले में 30 नेकियां लिखी जाती हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर से रवायत है कि नबी करीम ने इरशाद फरमाया, 3 शख्स ऐसे हैं जिनको क़यामत की सख्त घबराहट का खौफ नहीं होगा। इनको हिसाब किताब देना पड़ेगा जब तक मखलूक अपने हिसाब व किताब से फारिग हो। वो मुश्किल टीलों पर तफरी करेंगे। एक वो शख्स जिसने अल्लाह की रजा के लिए कुरान पढ़ा, इस तरह इमामत की और मुक्तदी इससे राजी रहे। दूसरा वो शख्स जो अल्लाह की रजा के लिए लोगों को नमाज के लिए बुलाता हो। तीसरा वो शख्स जो अपने रब से भी अच्छा मामला रखे और अपने मातहतों से भी अच्छा मामला रखे। हज़रत जाबर फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, शैतान जब नमाज के लिए अजान सुनता है तो मकाम रोहा तक दूर तक चला जाता है। हज़रत सुलेमान कहते हैं, मैंने हज़रत जाबर से मकाम रोहा के बारे में पूछा तो उन्होंने फरमाया ये मदीना से 36 मील दूर है। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि नबी करीम ने इरशाद फरमाया, जब नमाज के लिए अजान दी जाती है तो शैतान बाआवाज़ हवा खारिज करता हुआ पीठ फेर कर भाग जाता है ताकि अजान ना सुने। फिर जब अजान खत्म हो जाती है तो वापस आ जाता है और जब इकामत कही जाती है तो फिर भाग जाता है और इकामत पूरी होने के बाद फिर वापस आ जाता है ताकि नमाजी के दिल में वसवसा डाले। चनाचे नमाजी से कहता है कि ये बात याद कर और ये बात याद कर, ऐसी ऐसी बातें याद दिलाता है जो बातें नमाजी को नमाज से पहले याद नहीं थीं। यहाँ तक कि नमाजी को ये भी ख्याल नहीं रहता कितनी रकतें हुई हैं। हज़रत अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि नबी करीम ने इरशाद फरमाया, अगर लोगों को अजान और पहली सफ का सवाब मालूम हो जाता तो इन्हें अजान और पहली सफ कुरान अंदाजी के बगैर हासिल ना होती तो वो ज़रूर वो कुरान अंदाजी करते। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि हम नबी करीम के साथ खड़े थे कि हज़रत बिलाल अजान देने खड़े हुए। जब अजान दे चुके तो नबी करीम ने इरशाद फरमाया,
جو شخص یقین کے ساتھ ان جیسے کلمات کہتا ہے جو مؤذن نے اذان میں کہیں وہ جنت میں داخل ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کی، یا رسول اللہ، اذان کہنے والے ہم سے اجر و ثواب میں بڑے ہوئے ہیں، کیا کوئی ایسا عمل ہے ہمیں بھی اذان دینے والی فضیلت مل جائے؟ تو نبی کریم نے ارشاد فرمایا، وہی کلمات کہا کرو جو مؤذن کہتے ہیں، پھر جب تم اذان کا جواب دے چکے تو دعا مانگو، جو مانگو گے وہ دیا جائے گا۔ ناظرین، آخر میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آیا واقعی نبی کریم نے ساری زندگی اذان نہیں دی؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ آئیے سماعت فرمائیے۔ واضح رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نفس اذان تو قطعی طور پر ثابت ہے، اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے، اس لیے کہ سنن ابی داؤد اور جامع ترمذی میں روایت ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے کان میں اذان دی تھی۔ باقی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز کے لیے اذان دینا ثابت ہے یا نہیں، اس بارے میں شروع ہی سے ائمہ محدثین میں اختلاف چلا آ رہا ہے۔ ائمہ محدثین اس کے بارے میں دو رائے ہیں۔ امام محی الدین النووی اور علامہ جلال الدین السیوطی فرماتے ہیں کہ نبی کریم سے اپنی حیات طیبہ میں دوران سفر نماز کے لیے ایک مرتبہ اذان دینا ثابت ہے۔ ان حضرات کا استدلال اور جامع الترمذی میں حضرت یعلا بن مرہ الثقفی کی روایت ہے کہ علامہ ابن حجر العسقلانی، علامہ زرقانی، الامام درقطانی اور اس طرح علامہ سہیل، یہ حضرات ترک مباشرہ الاذان یعنی نبی کریم سے نماز کے لیے اذان کے لیے ثابت نہ ہونے کے قائل ہے۔ ان حضرات کا کہنا یہ ہے کہ ترک مباشرہ کا مسئلہ نبی کریم کی خصائص میں سے ہے، لہٰذا اب یہ بات ناممکن ہے کہ نبی کریم نے ایک کام کرنے کا حکم فرمایا ہو اور خود ایک مرتبہ بھی اس پر عمل کر کے نہ دکھایا ہو۔ باقی نہیں رہتا خلاصہ یہ ہے کہ نومولود بچے کی کان میں اذان دینا نبی کریم سے قطعی طور پر ثابت ہے۔ باقی نبی کریم نے نماز کے لیے اذان دینے کے بارے میں محدثین کے مابین اختلاف ہے۔ مولانا محمد عبداللہ لکھنوئی رحمۃ اللہ نے اپنے ایک رسالہ بنام الخیر میں لکھا ہے کہ ابھی تک اس بارے میں کسی نے کوئی حتمی رائے قائم نہیں کی، لہٰذا ہمیں بھی اس بارے میں توقف اختیار ہی کرنا چاہیے۔ نیز اس دوسرے رسالے میں یہ بیانات اور وجوہات بیان کرتے ہیں جن میں زیادہ صحیح اور قوی وجہ یہ لکھی ہے کہ نبی کریم کے اذان نہ دینے میں در حقیقت خلفائے راشدین کی مشقت میں پڑنے اور احکام شرعیہ میں خلل واقع ہونے کے اندیشے سے بچنا تھا۔ وہ اس طرح کہ نبی کریم جب بھی کوئی کام شروع کرتے تو پھر اس پر مواظبت اور مداومت اختیار فرماتے، جبکہ منصب رسالت اور احکام شرعیہ مثلاً کفار سے قطع لوگوں کے درمیان فیصلے وغیرہ جیسی بڑی ذمہ داری انجام دینی تھی جو اذان سے زیادہ اہم اور ضروری تھی۔ اگر نبی کریم اذان دیتے اور اس پر مواظبت فرماتے تو اس طرح نبی کریم کی اتباع میں خلفائے راشدین کو بھی مواظبت کرنی پڑتی، جس کی بنا پر دوسرے اہم امور میں خلل واقع ہونے کا اندیشہ تھا۔ اس لیے آپ نے اذان نہیں دی اور دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔